लिहाजा मैं इस शेर के साथ मोहम्मद फैज़ अब्दुल मतीन को आवाज़ देता हूँ कि अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, मौला का कुरान मिटा है न मिटेगा। इतना पढ़ो कुरान के दुश्मन भी कह उठे, इतना पढ़ो कुरान के दुश्मन भी कह उठे, दुनिया से मुसलमान मिटा है न मिटेगा। फैज़ अहमद आए और तिलावत कलाम पाक से मजलिस की इब्तिदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम अव तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फयग़फिर लिमन यशाअ व यु'अज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमन الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم.